बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं हमशरी आरिफ हमीद भट्टी। नाज़रीन, हुकूमत ने अपनी कमान में जितने तीर थे सब चला दिए। अब इनके जवाल का वक्त शुरू होता जा रहा है। ये बहुत ज्यादा साहिब इल्म कह रहे हैं कि अब हुकूमत के पल्ले कुछ नहीं रहा आवाम को दीवार में गाड़ने के अलावा। मौजूदा इस वक्त बज़ाहिर जमहूरी हुकूमत जितनी गैर मकबूल, जितनी बेख्तियार, जितनी मजबूर बेबस है, इससे ज्यादा तो बाख्तियार एक काउंसलर होता है। इस हुकूमत के जुल्म और सितम की दास्तानें इतनी तवील हैं कि अगर इनके खिलाफ चार्जशीट हो तो इनके लिए हर लम्हा ही एहतसाब का होगा। जज सेवान हो वो इनके शर से नहीं बचे। साबिक वजीर आजम इमरान खान पर वो क़यामतें इन्होंने ढाई, झूठे मुकदमात से लेकर झूठी सजाएं, कैदे तन्हाई से लेकर बहन भाई फैमिली से मुलाकात, बच्चों से टेलीफोन पे बात नहीं कराने दी जा रही। यहां तक कि चर्चिल ने ठीक कहा था, उसने कहा तबाही हो गई, उसने कहा अदालतें काम करेंगी, तो इन्होंने अब अदालतों को भी बेतुकीर कर दिया। एक ऐसे शख्स को चीफ जस्टिस आईनी अदालत का बना दिया गया जिन्होंने इलेक्शन हारे हुओं को, जो पीटीआई से शिकस्त खा गए थे इमरान खान के नामजद, उनको अक्सरियत दिलाई और जाल साजी से, धोखा दही से अक्सरियत ली और अब इनके पल्ले नहीं तेला कर दी मेला मेला। यह भी कहा जा रहा है कि नून लीग में इस वक्त सख्त इंतशार है कि वो लोग नवाज शरीफ को कह रहे हैं आपने हमारा सियासी तबाह कर दिया, सिर्फ अपने घर में वजारत उज़्मा और वजारत आला रखने के लिए आपने सियासी जो हमने थोड़ी सी भी कुर्बानी की थी, अब अवाम इन्हें एक काउंसलर तक भी मुंतखब करने की पोजीशन में नहीं रही। पीपल्स पार्टी और नून लीग आपस में टोपी ड्रामा करते रहे। शेरी रहमान कहती रही तरमीम वो चीजें आई हैं जो हमारे मसब्दे में नहीं थी। तो राना तनवीर जो शेखुपुरा से वजीर हैं, उन्होंने कहा अगर इन्होंने मजबूर किया तो बता देंगे ये हमसे क्या मिन्नतें करते थे। एक चोर दूसरे चोर को तहफ़्फ़ुज़ ही दे सकता है। माल लूटे हुए माल पर अब लड़ाई हो रही है, यानी कि जमहूरियत जो अवाम से छीनी, पीटीआई से छीनी, अब इनमें बंदर बांट पर लड़ाई हो रही है। अब हदिया तनिया, तोहफा तनिया, सदके के तौर पर पीपल्स पार्टी को आजाद जम्मू कश्मीर हुकूमत देने के लिए अदम एतमाद लाया जा रहा है। नोटों की बोरियां खुल गई हैं। दूसरी तरफ नाज़रीन, तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान, पीटीआई, वकला, जज साहबान ने हुकूमत के खिलाफ तबले जंग बचा दिया है और अब लगता है कि हुकूमत की जवाल का वक्त शुरू होता जा रहा है। नाज़रीन, अपोजिशन का 27वीं आईनी तरमीम जो आइन से इनखराफ है, आइन को बुलडोज कर दिया, निस्तो नाबूद कर दिया गया है, उसके खिलाफ शदीद रद्द अमल आ गया है। अब यौम सियाह और मार्च का ऐलान कर दिया गया और हुकूमत के लिए क्विक मार्च का टाइम होता जा रहा है। अब हुकूमत का लिए हर एक इनकी चाल उल्टी पड़ती जा रही है। इन्होंने अपने तनकीद करने वालों पर, अपने खिलाफ बात करने वालों की जिंदगी अजरन कर दी, लेकिन अब खुद ही भी शायद आखिरी सांसें ले रही है पीपल्स पार्टी और नून लीग। नाज़रीन, यौम सियाह का ऐलान कर दिया है। अपोजिशन इत्तेहाद तरीके तहफ़्फ़ुज़ आईने पाकिस्तान, जिसमें जमाते पाकिस्तान पीटीआई भी है, तरीके इंसाफ भी है, जुबैर उमर जो साबिक गवर्नर हैं, नवाज शरीफ के तर्जमान रहे, महमूद हाजकज़ई, साहबजादा हामिद रजा, राजा नासिर अब्बास और दीगर सियासी जमातें और वकलों ने तबले जंग बजा दिया। अब हुकूमत के दिन गिने जा चुके हैं, सिर्फ जुल्म ज्यादती से दिन निकालेंगे। अपोजिशन तरीके ने 27वीं और 26वीं तरमीम को गैर आईनी करार देते हुए मुकम्मल तौर पर मुस्तरद कर दिया है और ऐलान किया है कि अगला जुमे को मुल्क भर में यौम सियाह मनाया जाएगा। जब से ये हुकूमत आई है 3.5 साल से मुल्क सियाहकारियों की एक तवील दास्तान लिखता जा रहा है, जिससे रजिस्टर बढ़ गए हैं। यहां तक कि जज साहबान को इस्तीफा देना पड़ गया जो इंसाफ करते थे। ऐसे जज को आईनी अदालत का सरबराह बना दिया गया जिन पर वकला बरादरी सख्त सीख पा है। अब देखते हैं कि हुकूमत का बुरे वक्त कितनी देर निकालते हैं। इनकी डूबती कश्ती बंद दीवार से टकरा चुकी है और पाश कर दिया है जमहूरियत को, इंसाफ को। महमूद हाजकज़ई की सरबराही में होने वाले इजलास में अख्तर मेंगल, इलामा राजा नासिर अब्बास,
سابق وزیر اعظم شاہد خاقان عباسی، اسد قیصر، برسٹر گوہر سلمان، اکرم راجہ اور دیگر نے شرکت کی۔ تحریک کے اجلاس کے بعد جاری اعلامیے میں کہا گیا ہے کہ یہ ترامیم آئین کے بنیادی ڈھانچے اور عدلیہ پر حملہ ہے اور عدلیہ کو انتظامیہ کے متحد کی کوشش ناقابل معافی ہے۔ نہ یہ بات ہم عوام کے لیے ناقابل قبول ہے، جس کے نتیجے میں سپریم کورٹ کے اختیارات محدود کیا ختم ہو گئے ہیں۔ بادی النظر میں اعلامیے میں جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عطر منیلا کو استعفیٰ دینے پر خراج تحسین پیش کیا گیا۔ انہوں نے کہا یہی چراغ جلیں گے تو روشنی ہوگی، اور آئین کی اصل شکل میں بحال کرنے کا مطالبہ کیا گیا۔ اس وقت پاکستان بے آئین، بغیر قانون کے، بغیر عدالتوں کے، بغیر انسانی حقوق کے چل رہا ہے، اور کے پی کے کی غیور عوام نے بھی مسلم لیگ نون کے خلاف تغلِ جنگ بجا دیا۔ ہمارے دوست سہیل جنید اکبر خان سے بات ہوئی تو انہوں نے کہا کہ ہماری روایات ہے، ہم پاؤں نہیں پکڑتے، ہمیں دیوار سے لگایا گیا۔ ہمارے لیڈر عمران خان کو انہوں نے دیوار سے لگایا، اب کے پی کے کی عوام اور پاکستان کی عوام، چارے صوبے، انہیں عوام پہ، حق پہ ڈاکے مارنے کا بدلہ لیں گے۔ ناظرین، تحریک تحفظ آئین پاک اور پی ٹی آئی نے کہا ہے کہ یہ عزم ظاہر کیا کہ غیر آئینی ترمیم کے خلاف جمہوری مذمت جاری رہے گی۔ اپوزیشن اتحاد نے خیبر پختونخوا امن جرگے کے اعلامیے کی مکمل حمایت کا اعلان کیا اور کہا ہے کہ خیبر پختونخوا اسمبلی میں 27ویں ترمیم کے خلاف قرارداد پیش کی جائے گی، اور 27ویں ترمیم مرتی ہوئی مرغی ہے جو آخری سانس لے رہی ہے، اور مردار کا گوشت کوئی نہیں کھاتا۔ تحریک تحفظ آئین پاکستان نے پنجاب اسمبلی سے لاہور ہائی کورٹ تک مارچ کا بھی اعلان کیا ہے، اور کہا ہے کہ لاہور میں وکلاء احتجاج میں بھرپور حصہ لیں گے۔ اعلامیے میں کہا گیا کہ اگلے جمعے کو ملک بھر میں یوم سیاہ منایا جائے گا۔ اعلامیے میں بانی پی ٹی آئی عمران خان، بشرا بی بی، پی ٹی آئی قیادت، بلوچ یکجہتی کمیٹی رہنماؤں کی فوری رہائی کا مطالبہ کیا، اور تمام میڈیا پر بھی قدغن کی پابندیاں اٹھانے کا مطالبہ کیا۔ اجلاس میں اراکین اسمبلی کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ قومی اسمبلی سے سپریم کورٹ تک واک میں شریک ہوں۔ اب دمادم مست قلندر شروع ہو چکا ہے۔ ناظرین، دوسری طرف واضح رہے کہ 27ویں آئینی ترمیم قومی اسمبلی اور سینٹ سے منظوری کے بعد صدر، جسے نون لیگ کہتی تھی کرپٹ ہے، 10% ہے، اربوں روپے ملک کے کھائے، اس کی زبان کاٹی نون لیگ کی حکومت میں آصف علی زرداری کی، اور آصف علی زرداری نے نواز شریف کو دھرتی کا ناسور کہا تھا اس کا ساتھ دیا تو اللہ بھی نہیں معاف کرے گا۔ مجھے بتائیں، 47 کے ووٹوں سے وہ صدر بنے اور وہ وزیر اعظم بنے، اب کون دھرتی کا ناسور ہے، یہ فیصلہ عوام کرے۔ ناظرین، یہ بھی کہا صدر مملکت نے اس دستخط کیے جس کے بل کو باقاعدہ غیر آئینی طریقے سے آئین کا حصہ بنایا گیا۔ دوسری جانب سپریم کورٹ کے ججز جسٹس منصور علی شاہ، جسٹس عطر منیلا نے آئینی ترمیم کو آئین پر حملہ قرار دیتے ہوئے اپنے عہدوں سے استعفیٰ دے دیا۔ انہوں نے کہا یہ آئین پر حملہ ہے، یعنی کہ آئین پر حملہ کرنے والے آرٹیکل 6 ہوتا ہے، اور آرٹیکل 6 کی سب سے بڑی سزا موجود ہے۔ جسٹس عطر منیلا نے کہا آئین پر حملہ قرار دیتے ہوئے عہدوں سے استعفیٰ دے دیا ہے، اور دونوں ججوں کے استعفے صدر مملکت نے منظور کر لیے ہیں۔ صدر مملکت جو خود کرپشن کے طویل داستان میں رہے، نواز شریف خاندان زمرے میں رہا، شہباز شریف صاحب پر فرد جرم منی لانڈرنگ میں طے ہو گیا تھا، شہید ارشد شریف نے بہت سے ان پر پروگرام کیے، لیکن ایسے شخص کو صدر اور وزیر اعظم بنا کر ملک میں جمہوریت اور انصاف کے قتل کے خلاف عوام بھی میدان جنگ میں آنے کے لیے تیار ہے، اور دمادم مست قلندر شروع ہوگا۔ حکومت کو ایک دن تو جانا ہے، یہ ظلم کی داستان زیادہ نہیں چلے گی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔